Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. Welcome to my channel English Translation PTB. Class 10th Unit number 4, that is First Aid. First Aid का मीनिंग है इब्तदाई तिबी इमदाद. वर्ड्स मीनिंग देख लें. इंजर ज़ख्मी होना, इमीडिएट फ़ौरन, कंप्राइज मुश्तमिल, विक्टिम्स मुतासरा ज़ख्मी, इक्विपमेंट्स सामान, ले पर्सन गैर तरबियत याफ्ता, सडनली अचानक, टाइमली बर वक्त, टेक्निक्स महारतें, एडमिनिस्टर फराहम करना या देना, अनकॉन्शियस बेहोश, कैरी आउट सर अंजाम देना, टेम्परेरी आर्जी, असिस्टेंस मदद, क्रिटिकल नहायत ज़रूरी, मिनिमल कम से कम, अनवेल बीमार, रेंज शामिल होना. हैंडलिंग निपटना, क्राइसिस हंगामी, अनएक्सपेक्टेड गैर मुतवक्का, अवॉइड बचना, जेंटल हल्का सा, फॉर्मिंग बन रहा, माइनर मामूली, मैनेजमेंट इंतजामात, स्क्रैप्स खराशें, गाइडलाइंस हदायत, एलिवेट सतह को बुलंद करना, रिज्यूम दोबारा शुरू हो जाना, डेवलप पैदा करना, टैकल विद से निपटना, एसेंशियल ज़रूरी, कॉम्प्लिकेशंस पेचीदगियाँ, डिसलॉज हट जाना, स्पर्ट्स तेज़ी से बहना या फूट पड़ना. सीख हासिल करना, डेप्रेस गर्दोगुबार रेशे, टेटानिस तशंज, स्टिल फिर भी, हील ज़ख़म का मनमिल होना, सर्टेन बाज, राइंस धोना, रिड्यूस कम करना, रिमेन बाकी रहना, ऑइंटमेंट मरहम, इंग्रेडिएंट्स अज्जा, प्रोसेस अमल तरीका, इरिटेट सोजिश पैदा करना, इन्फेक्शन खराबी, रिस्क ख़तरा, मॉइस्ट नमदर या तर, माइल्ड रैश सोजिश, अपीयर ज़ाहिर होना. फर्स्ट एड इब्तदाई तिबी इमदाद. वी ऑल नीड हेल्प एट टाइम्स इन आवर लाइव्स. हमें अपनी ज़िंदगियों में बाज़ औक़ात मदद की ज़रूरत पड़ती है. समटाइम्स वी मे हैव एक्सीडेंट्स एंड वी मे गेट हर्ट. हो सकता है बाज़ औक़ात हम हादसात का शिकार हो जाएं और ज़ख्मी हो जाएं. व्हेन वी आर इंजर्ड और सडनली बिकम अनवेल, जब हम ज़ख्मी हो जाएं या अचानक बीमार हो जाएं, वी नीड समवन टू हेल्प अस. तो हमें किसी की ज़रूरत होती है कि कोई हमारी मदद करे. समवन हु नोज़ व्हाट टू डू, कोई ऐसा शख्स जो जानता हो कि क्या किया जाए. इट इज़ द टेम्परेरी एंड इमीडिएट हेल्प. ये आर्जी और फौरी मदद होती है. This timely instance comprising simple medical techniques is most critical to the victims and is often life-saving. ये वक्ती मदद जो सादा तिबी महारतों पर मुश्तमिल अफराद के लिए नहायत अहमियत रखती है और अक्सर जान बचा लेती है. Any lay person can be trained to administer first aid. किसी भी गैर तरबियत अफराद को तिबी इमदाद देने की तरबियत दी जा सकती है. The first aid can be carried out using minimal equipments. ये फौरी तिबी इमदाद कम से कम सामान करके सरंजाम दी जा सकती है. The first aid knowledge range from taking care of cuts to deal with an unconscious victim. इस तबी इमदाद में ज़ख्मों की देखभाल से लेकर मुतासिरा बेहोश इंसान से पेश आने तक का इल्म शामिल है. कट्स एंड स्क्रैप्स, ज़ख़म और खराशें. नंबर 2 पैराग्राफ है. हैंडलिंग माइनर एक्सीडेंट्स एट होम और ऑन द रोड डेवलप्स अ सेंस ऑफ क्राइसिस मैनेजमेंट. घर या सड़क पर मामूली हादसात से निपटने के लिए हंगामी हालात संभालने का शऊर पैदा करता है. दिस में प्रिपेयर पीपल टू टैकल विद अनएक्सपेक्टेड इमरजेंसीज विद ग्रेट कॉन्फिडेंस. ये लोगों को नहायत एतमाद के साथ गैर मुतवक्का हंगामी हालात से निपटने के लिए तैयार कर सकता है.
Minor cuts and scrapes usually do not need to go to the emergency room. معمولی زخموں اور خراشوں کی صورت میں عموماً ہنگامی صورتحال کے کمرے میں جانے کی ضرورت نہیں پڑتی. Yet proper care is essential to avoid infection or other complications. تاہم انفیکشن یا دیگر خرابیوں سے بچنے کے لیے مناسب احتیاط ضروری ہے. Following guidelines can help you to handle crisis and take care of all. درج ذیل ہنگامی حالات سے نپٹنے اور زخموں کی دیکھ بھال کرنے کے لیے آپ کی مدد کر سکتی ہیں. Stop the bleeding, خون کا بہاؤ روکنا. Minor cuts and scrapes usually stop bleeding on their own. معمولی زخموں اور خراشوں کی صورت میں خون اپنے آپ بند ہونا شروع ہو جاتا ہے. If they don't apply gentle pressure with a clean cloth or bandage, اگر ان سے خون بہنا بند نہ ہو تو صاف کپڑے یا پٹی سے ہلکا سا دباؤ دیں. Hold the pressure continuously for 20 to 30 seconds and if possible elevate the wound. مسلسل 20-30 سیکنڈ تک دباؤ بحال رکھنے اور اگر ممکن ہو سکے تو زخم کی سطح کو بلند کر دیں. Don't keep checking to see if the bleeding has stopped. یہ چیک نہ کرتے رہیں کہ خون کا بہاؤ جو ہے رکا ہے یا نہیں because کیونکہ this may damage or dislodge the clot that is forming and cause bleeding to resume. کیونکہ اس سے جو سخت جلد رہ جاتی ہے تو اس سے نقصان پہنچے گا یا اپنی جگہ سے ہٹ جائے گی اور خون کا دباؤ دوبارہ جو ہے وہ شروع ہو جائے گا. If blood spurts or continuous flowing after continuous pressure, seek medical assistance. اگر خون تیزی سے بہتا ہے یا مسلسل دباؤ کے بعد بہتا رہتا ہے تو طبی امداد کو حاصل کریں. Clean the wound. زخم صاف کریں. Rinse out the wound with clear water. صاف پانی سے دھو کر زخم صاف کریں. To clean the area around the wound, use soap and a washcloth. زخم کے ارد گرد کا حصہ صاف کرنے کے لیے صابن اور دھونے کا کپڑا استعمال کریں. But soap can irritate the wound. لیکن صابن زخموں میں سوزش پیدا کر سکتا ہے. So try to keep it out of the actual wound. اس لیے اسے اصل زخم سے دور رکھنے کی کوشش کریں. If dirt or debris remains in the wound after washing, اگر دھونے کے بعد بھی زخم میں گرد و غبار یا کوئی میل کچل رہ جائے, use tweezers cleaned with alcohol to remove the particles. تو ذرات نکالنے کے لیے الکحل سے صاف کی ہوئی چمٹی کو استعمال کریں. If debris still remains, see your doctor. اگر پھر بھی میل کچل رہ جائے تو اپنے ڈاکٹر سے ملیں. Through cleaning reduces the risk of infection and tetanus. اچھی طرح سے صاف کرنے سے انفیکشن اور تشنج کا خطرہ کم ہو جاتا ہے. Apply an antibiotic. جراثیم کش دوا لگائیں. After you clean the wound, زخم صاف کرنے کے بعد apply a thin layer of an antibiotic cream or ointment. اینٹی بایوٹک کریم جراثیم کش دوا یا مرہم کو کی ایک پتلی سی لیئر کو اپلائی کریں, لگائیں. ٹو ہیلپ کیپ دا سرفیس موئسٹ, تاکہ یہ سطح کو نمدار رکھنے میں مدد کر سکے. دا پروڈکٹس ڈونٹ میک دا وونڈ ہیل فاسٹر. ایسی اشیاء سے زخم تیزی سے منمل نہیں ہوتا, بٹ دے کین ہیلپ یور باڈیز نیچرل ہیلنگ پروسیس ورک فاسٹ. تاہم ان سے آپ کے جسم کے شفایابی کے قدرتی عمل کو تیز کر سکتے ہیں. Certain ingredients in some ointments can cause a mild rash in some people. بعض مرہموں کے کچھ اجزاء کچھ لوگوں میں
سوزش پیدا کر سکتے ہیں. If a rash appears, stop using the ointment. اگر سوزش ہو جائے تو مرہم کو استعمال کرنا بند کر دیں. Thanks for watching. اللہ حافظ.